What's up, guys? I have a big surprise for you. I have a new YouTube channel. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मुनीर नियाज़ी का एक कलाम और इसी तरह कुछ अशार में क्रिस्टियानो रोनाल्डो को डेडिकेट करना चाहता हूँ। मुनीर नियाज़ी कहते हैं कि हमेशा देर कर देता हूँ मैं, ज़रूरी बात कहनी हो कोई वादा निभाना हो, ज़रूरी बात कहनी हो कोई वादा निभाना हो, उसे आवाज़ देनी हो उसे वापस बुलाना हो, हमेशा देर कर देता हूँ मैं। बदलते मौसमों के सैर में दिल को लगाना हो, बदलते मौसमों के सैर में दिल को लगाना हो, किसी को याद रखना हो किसी को भूल जाना हो, हमेशा देर कर देता हूँ मैं, हमेशा देर कर देता हूँ मैं। किसी को मौत से पहले किसी गम से बचाना हो, किसी को मौत से पहले किसी गम से बचाना हो, हकीकत और थी कुछ इसको जाके ये बताना हो, हमेशा देर कर देता हूँ मैं, हमेशा देर कर देता हूँ मैं। और एक और शायर ने क्या खूब फरमाया है कि जिंदगी जोहद मुसलसल है तमाशा तो नहीं, जिंदगी जोहद मुसलसल है तमाशा तो नहीं, वही जीती है जो रहते हैं तूफानों के साथ। और एक और शायर फरमाते हैं कि अब भी इसी पाबंदी आईने जुनून में, अब भी इसी पाबंदी आईने जुनून में, अपना सर बाजार वहे रक्से जुनू है, गुजरा हुआ लम्हा भी हम आगोश था हमसे, ये पल जो गुजरने को है ये पल भी हमारा, हम कल के बारे में ही खुशफहम नहीं है, जो तुझको यकीन आए तो है कल भी हमारा। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो, जो कि पुर्तगाल के साथ ताल्लुक़ रखने वाला एक फुटबॉलर है। तकरीबन अगर ज़्यादा लोग नहीं तो आधी दुनिया तो उसको पहचानती है, और ये पहचान उसकी फुटबॉल की वजह से है। अब ये बंदा इतना ज्यादा मशहूर क्यों है, यहां मैं आपको एक बात बता दूंगा, लेकिन वो बात बाद में बता दूंगा। अभी जो उसने कारनामा किया है, अभी जो उसने रिकॉर्ड तोड़ा है, उसके बारे में जरा सा बात कर लेते हैं। YouTube, आपको पता है कि जो आप मेरी बात सुन रहे हैं वो भी YouTube के जरिए से सुन रहे हैं, और आपको पता नहीं होगा कि कितने मेहनत से मैं इस YouTube चैनल को चला रहा हूं। इसी तरह हर किसी यूट्यूबर की मेहनत की एक दास्तान होती है, और जो उसको कामयाबी की तरफ लेके जाता है। अगर दुनिया के सबसे बड़े यूट्यूबर की हम बात करें तो वो है मिस्टर बीस्ट। वो मिस्टर बीस्ट जो है उसको बहुत ज्यादा दिन लगे थे, इनफैक्ट 112 डेज जब वो पहुंचा था तकरीबन 1 मिलियन और 10 मिलियन सब्सक्राइबर्स, जिसपे गोल्ड बटन या गोल्ड प्ले बटन मिलता है यूट्यूब की तरफ से। और इसी तरह ये यूट्यूब की हिस्ट्री में पहला शख्सियत है क्रिस्टियानो रोनाल्डो, जिसने तमाम यूट्यूबर्स के, इनफैक्ट यूट्यूबर्स के एल्गोरिथम के खुद रिकॉर्ड जो है वो तोड़ दिए हैं। आपको अगर क्रिस्टियानो रोनाल्डो के पहले 20 मिनट की हम बात करें तो जब अभी तक उसने चैनल नहीं बनाया हुआ था, तो मतलब इंस्टाग्राम और इसी तरह के सोशल मीडिया साइट्स को यूज कर रहा था, उनके फैंस ये इंतजार कर रहे थे कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो कब यूट्यूब का चैनल बनाएगा और कब हमारे सामने आएगा। बहरहाल इनफैक्ट अगर इंस्टाग्राम के ऊपर देखें तो 657 से ऊपर उनके 657 मिलियन से ऊपर उनके फॉलोअर्स हैं। इसी तरह अगर किसी भी सोशल मीडिया साइट के ऊपर देखें तो मिलियंस पे इनके फॉलोअर्स हैं, और साइट्स के अलावा भी उनके बहुत सारे फॉलोअर्स हैं जो ये सोशल मीडिया साइट्स यूज ही नहीं कर रहे हैं। अब उन्होंने तकरीबन 20 घंटे हो गए हैं कि उन्होंने यूट्यूब चैनल बनाया, और 20 मिनट के अंदर अंदर उन्होंने 1 लाख सब्सक्राइबर्स पूरे किए, जो कि 1 लाख सब्सक्राइबर्स तक पहुंचने का सबसे तेजतरीन रिकॉर्ड है यूट्यूब की हिस्ट्री में। यूट्यूब में कभी भी 20 मिनट में एक बंदे ने भी 1 लाख सब्सक्राइबर्स अभी तक पूरे नहीं किए थे। अब ये बात रुकती नहीं है, इन्होंने यूट्यूब के एल्गोरिथम, यूट्यूब के रिकॉर्डों के रिकॉर्ड तोड़ दिए। मैंने आपको बता दिया ना कि एक बंदा 12 घंटे के अंदर 15 मिलियन सब्सक्राइबर्स तक पहुंच जाता है, और वो मिस्टर बीस्ट वो 112 दिन लेते हैं। एक बंदा जो बीस्ट माना जाता है यूट्यूब का, उसको सिर्फ 12 घंटे के अंदर शिकस्त देने वाला पर्सनालिटी क्रिस्टियानो रोनाल्डो। आप सोच रहे होंगे कि मतलब इतना ज्यादा ये लोग, हर तबके के साथ ताल्लुक रखने वाले लोग इस बंदे के साथ मोहब्बत करते हैं।
مذہب سے بالا تر ہو کر، مطلب جس بھی فیکشن سے تعلق رکھنے والے لوگ، چاہے مسلمان ہو، چاہے ہندو ہو، چاہے عیسائی ہو، چاہے جو، چاہے کرسچن، جو کچھ بھی ہو، لیکن وہ بلا مذہبی تفریق کے اور پولیٹیکل ایجنڈاز کے بالکل بغیر اس شخصیت کے ساتھ محبت کرتے ہیں۔ اب اس کے اوپر بات کریں گے کہ اس شخصیت کے ساتھ یہ محبت یہ لوگ کیوں اتنا زیادہ کرتے ہیں، اور آپ کو صرف یہ بتاتے ہیں کہ 20 گھنٹوں کے اندر 24 ملین سبسکرائبر انہوں نے حاصل کیے، اور یہ صرف اور صرف اس بندے کو پتا ہوتا ہے جو یوٹیوبر ہوتا ہے۔ جیسا کہ میں ایک یوٹیوبر ہوں، مجھ سے اگر آپ پوچھیں کہ میں کتنا محنت کرتا ہوں، اور ابھی تو میرے آدھے سبسکرائبرز بھی پورے نہیں ہو چکے، بہرحال اگر آپ لوگ سبسکرائب کریں گے تو بڑا فائدہ ہوگا بھائی، اور آپ لوگ اگر میرا چینل وزٹ کریں گے تو بہت فائدے کی چیزیں ملے گی آپ کو، اور اسی طرح بہت سارے اچھے ٹاپکس کے اوپر گفتگو کروں گا میں آپ کے ساتھ۔ لیکن ہمارے لیے اس میں لیسنس کیا ہے، لیسنس کے اوپر بات کرتے ہیں۔ یہ اس بندے نے یہ اچیومنٹ 20 منٹ میں نہیں کی، یہ اچیومنٹ انہوں نے 20 یا 24 آورز میں نہیں کی، اور یہ جو آگے جائے گا تو مسٹر بیسٹ کو تو شکست، اس کا تو شکست پکا ہے ایسا لگ رہا ہے۔ لیکن یہ سبسکرائبر اس بندے نے، مطلب صرف یہ گھنٹے کی محنت نہیں تھی، پوری زندگی میں اس بندے نے محنت کی ہے اور ہارڈ ورک کیا ہوا ہے۔ وہ ایک شعر ہے نا کہ محنت کرے انسان تو کیا ہو نہیں سکتا، وہ کون سا مشکل ہے جو حل ہو نہیں سکتا۔ بہرحال محنت ہر کسی کام کے لیے شرط ہے۔ اگر کوئی بھی شارٹ کٹ ڈھونڈ رہا ہے تو بھائی زندگی جو ہے یہ شارٹ کٹس کا نام نہیں ہے۔ جو لوگ شارٹ کٹس تلاش کر رہے ہوتے ہیں وہ کبھی سکسیسفل نہیں ہو جاتے۔ تو آپ لوگوں کے لیے اس شارٹ ویڈیو میں ایک شارٹ لیسن ہے کہ جو بھی کوئی آپ کام کرنا چاہتے ہو تو اس کو بالکل پرفیکٹلی کر لیا کرو، چاہے اسی وقت آپ کو اس کا فائدہ ملے یا نہ ملے، لیکن اپنا بالکل تن من دھن لگا کے اس فیلڈ میں اور اس کام میں لگا لیا کرو، اور پھر بعد میں دیکھنا کہ آپ کس طرح اس میں اپنا نام کماتے ہیں۔ یہ فٹ بالر تھا، بہت زیادہ محنت کیا، اس نے اپنے باڈی کے اوپر محنت کیا، اس نے اپنے ٹیکنیکس کے اوپر محنت کیا۔ انفیکٹ ان کا پہلا ریکارڈ نہیں ہے کہ یہ انہوں نے صرف اسی یوٹیوب کے اوپر ریکارڈ بنایا، بلکہ ان کا فٹ بال میں اگر آپ دیکھیں تو فٹ بال میں بھی ان کے سب سے زیادہ گول ہے، 890 گولز، ان کے سب سے زیادہ گولز بھی فٹ بال میں ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی یہ ان کا سوشل بھی جیسچر اس طرح ہے کہ یہ ایک عظیم اور بہترین انسان بھی ہے، گیم ایتھلیٹکس کے ساتھ ساتھ یہ ایک عظیم انسان بھی ہے۔ تو بھائی آپ کو میں صرف اور صرف ان کہانی سے بالکل شارٹلی اسٹریٹ اوے 2 لیسنس جو ہے وہ میں آپ کو، اگر جو بھی انفلوئنسرز، جو بھی لوگ آپ کو بتاتے ہیں کہ بھائی یہ فارمولہ اختیار کرو تو ایسا ہوگا، وہ فارمولہ اختیار کرو تو ایسا ہوگا، بالکل بھی نہیں۔ زندگی میں کوئی شارٹ کٹ نہیں ہوتا ہے بھائی، آپ کو ہارڈ ورک، ہارڈ محنت کرنا پڑتا ہے۔ لوگ آپ کو پہچانتے نہیں ہوں گے، آپ لوگوں کی نظروں سے غائب ہوں گے، لوگ آپ کے بارے میں باتیں کر رہے ہوں گے، لیکن جتنا آپ محنت کریں گے ایک دن ایسا آئے گا کہ you will storm the world like Cristiano Ronaldo. Thank you so much for watching this video.